बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राशिद याकूब ख़ान आपके सामने हाज़िर है और आज बात करेंगे कि जब भी कश्मीर की बात आती है तो दुनिया में जन्नत का एक कॉन्सेप्ट नज़र आता है। और आज़ाद कश्मीर के इलाकों की अगर बात करें तो हर तरफ देखें तो खूबसूरत वादियाँ हैं, आबशारें हैं, और दूसरी तरफ देखें तो आज़ाद कश्मीर में बढ़ती हुई बेरोज़गारी एक बड़ा मसला बनता जा रहा है। आज़ाद कश्मीर में वो कौन सा मॉडल अपनाया जाए तरक्की का जिससे आज़ाद कश्मीर के अंदर खुशहाली भी आ सके, आज़ाद कश्मीर के अंदर लोगों को रोज़गार भी मिल सके। और उन शोबाजात के हवाले से भी बात करेंगे जिन शोबाजात पे आज़ाद कश्मीर हुकूमत की उस तरीके से तवज्जो तो नहीं है, लेकिन अगर तवज्जो दी जाए तो उन शोबाजात की वजह से आज़ाद कश्मीर में हकीकी तरक्की और खुशहाली का जो ख्वाब है वो मुमकिन हो सकता है। आज बात करेंगे, हमारे साथ बड़ी ज़बरदस्त शख्सियत मौजूद हैं। साबिक़ सदर आज़ाद कश्मीर, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार मोहम्मद याकूब ख़ान साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। सरदार याकूब साहब के तजर्बात से भी हम सीखेंगे, इनसे जानेंगे कि ये क्या कहते हैं इस सारी सूरत हाल के हवाले से। सरदार साहब, आपको खुशामदीद। और आपका चूँकि तजर्बा भी है, आप एक कामयाब बिज़नेसमैन भी रहे हैं और फिर आज़ाद कश्मीर की जो सदारत है अल्लाह ताला ने आपको नसीब की, आज़ाद कश्मीर की वज़ारत उज़्मा में आप रहे। क्या कहेंगे कि आज़ाद कश्मीर में वो कौन सा तरक्की का मॉडल अपनाया जाए कि आज़ाद कश्मीर हकीकी जन्नत बन सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सबका और बतौर ख़ास PTV का आपकी सारी टीम का शुक्रगुज़ार भी हूँ, इसलिए कि आप हमारे बेस कैंप की कश्मीर की हमेशा PTV नुमाइंदगी कर रहा है। ये जो आपने अभी फरमाया, अल्लाह पाक ने करम किया है इस आज़ाद कश्मीर में, इस धरती पे। ये चूँकि बेसिकली फ़ुकरा और औलिया अल्लाह की सरज़मीन है और यहाँ इस धरती में बड़े बड़े लोग पैदा हुए और आज भी अल्लाह का करम के पूरी दुनिया में जब आप बात करते हैं कि दुनिया में बिजनेस हो और वो कामयाब हो तो उसके लिए एक ही वन पॉइंट एजेंडा है, वो है लॉ एंड ऑर्डर्स जी। तो पूरी दुनिया में आप यूरोप और अमेरिका से, मिडिल ईस्ट से अगर सबसे ज़्यादा लॉ एंड ऑर्डर्स देखेंगे तो ये बेस कैंप है और कश्मीर है। सही है, क्योंकि कश्मीर के लोग बेसिकली बहुत पुरअमन, शरीफ और बहुत पढ़े लिखे लोग हैं। तो इससे जब भी कोई टूरिस्ट आया, जब भी कोई फॉरनर आया, ज़लज़ला हुआ, मखलूक खुदा आई और सब ने ये अप्रिशिएट किया कि आज़ाद कश्मीर में वाक़ई ये जो लोग कहते हैं इसके हवाले से बाद दफ़ा लोगों ने बड़ा इनका मिसकंसेप्ट है कि ये टेररिस्ट हैं, दहशत गर्द हैं जी। तो ये मैसेज भी पूरी दुनिया में बड़ा पॉजिटिव गया जी। अभी आपने फरमाया, देखें हमारे यहाँ एक तो कम्युनिकेशन प्रॉब्लम्स हैं, तो बिजनेस में कम्युनिकेशन बहुत ज़रूरी है। इंफ्रास्ट्रक्चर अल्हम्दुलिल्लाह अभी कंफर्टेबली काफ़ी ठीक है, जो मेन सड़कात हैं, बट स्टिल हमारी ज़रूरत बहुत है। ठीक है। फिर मेडिकल कॉलेज और यूनिवर्सिटी आई हैं पूरी दुनिया में। मैंने जो सीखा, ये काफ़ी मेरे वक्त में अल्लाह ने मुझ पर करम किया कि मैं काफ़ी कामयाब लोगों की भी दुआओं के सदके, जब ज़लज़ला हुआ तो क्यूबा से लोग आए। ठीक है। और मैंने महसूस किया कि वो इतने वहाँ पर सारे इंजीनियर्स और डॉक्टर और पूरी दुनिया में अगर कहीं है तो उनका एक नाम है। और मैंने भी महसूस किया था उस वक्त कि अब वक्त गया कि हम बंदूक ना उठाएं, अब कलम उठाएं। सही है। तो आपने देखा कि यूनिवर्सिटी में नई मेडिकल कॉलेज, तो आज आज़ाद कश्मीर में 85-90% तालीम है। अफसोस ये है कि बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है, इसलिए कि यहाँ मॉल नहीं बन पाया, हालात ऐसे नहीं हुए। और मैं कह सकता हूँ कि ना तजर्बाकारी ज़्यादा है जी। अदरवाइज जो हर नियामत अल्लाह ने दी है वो गिलगित बल्तिस्तान को दी है और आज़ाद कश्मीर को दी है। और यहाँ के लोग भी तजर्बाकार भी हैं, हुनरमंद भी हैं, समझदार भी हैं, काम भी जानते हैं, क्योंकि मंगला रेजिंग की वजह से, तरवेला डैम की वजह से, बैरून मुल्क मिडिल ईस्ट की जाने की वजह से, तो हर शोबे से तल्लुक़ रखने वाले लोग मौजूद हैं। फिर अब हमारी ख्वातीन बहुत पढ़ लिख गई हैं और माशाल्लाह संजीदा भी हैं
آزاد کشمیر میں کوئی اتنی بڑی لمبی انویسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. صحیح بات ہے. صرف آپ ماحول ایسا پیدا کریں کہ آپ کے پاس ایگریکلچر ہے, جی, لائف سٹاک ہے, آپ کے پاس ٹوریزم ہے, آپ کے پاس ہائیڈرو پاور ہے, تو ہر وہ چیز جو پاسبل ہے یہاں پر موجود ہے. صرف اس پہ دھیان نہیں دیا جاتا, اور نہ اس طرح سے جو ڈپارٹمنٹ تھے, ایک وقت میں تھوڑے ڈپارٹمنٹ تھے, کم تھے, مگر تجربہ زیادہ تھا, شوق تھا, کام کرتے تھے لوگ. اب ایسے نہیں ہو رہا ہے, جس وجہ سے یہ پرابلم بن رہا ہے. تو مجھے یقین ہے انشاءاللہ ایک وقت آنے والا ہے کہ یہ چیز ہونی بھی چاہیے. ہمارے ہی لوگ ہیں جو بیرون ملک ہیں, فارنر سے کما کے پاکستان بھیج رہے ہیں, اور یہ وقت تھا کہ اس وقت اس پر پورا دھیان دیا جاتا, مگر گزشتہ 5-6 سالوں سے کچھ نہیں ہو رہا ہے. لیکن سردار صاحب ایک چیز جو ہم نے آزاد کشمیر میں دیکھی کہ آزاد کشمیر میں کوئی بندہ بھی ایسا نہیں ہے جو بیکار ہو, جس کے پاس اپنی زمین نہ ہو, جس کے پاس اپنا مکان نہ ہو. لیکن وہ کیا وجہ ہے کہ آزاد کشمیر کا جو نوجوان ہے وہ ڈگریاں لے کے روزگار کی تلاش میں بیرون ملک تو چلا جاتا ہے, وہاں مزدوری تو کر لیتے ہیں, لیکن یہاں وہ اپنی زمین کو آباد کرنے کی وہ بات نہیں کرتے, اس طرح توجہ نہیں دیتے جس طرح آپ نے زراعت کے حوالے سے بات کی. میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں, یہ بالکل آپ نے صحیح فرمایا, ایگریکلچر یونیورسٹی ہے. جی, تو پوری دنیا میں اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ وہیں سے لوگ پڑھتے ہیں, آگے جاتے ہیں. یہ بات بنتی ہے حکومت کی طرف سے. ٹھیک ہے. حکومت اس طرح توجہ نہیں دے رہی ہے. ٹھیک ہے. وہ بچے جو ہمارے پڑھ لی جاتے ہیں, فارغ ہوتے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھیں, ڈسکس کریں, منصوبہ بندی کریں کہ ان کی کیا ریکوائرمنٹ ہے, ٹھیک ہے. حکومت کہاں کہاں ان کو سپورٹ کر سکتی ہے. اور ایسا ہو سکتا ہے پاسبل اگر ان کو ہم سپانسر کر دیں, ان کو فائنینشلی سپورٹ کر دیں, تو ہر چیز ہو سکتی ہے. اور یہ کوئی لمبا عرصے کی ضرورت نہیں ہے, یہ ٹوٹل آپ کا سارا کام کاج جو ہے 1-2 سال کے اندر ہو سکتا ہے, ممکن ہو سکتا ہے, پاسبل ہے. دیکھیں نا آزاد کشمیر میں جو زرخیز زمینیں ہیں سر, جس طرح چمیاٹی ہے دیر کوٹ کے علاقے میں, وہاں سری نگر کا سیب ہے, وہاں انہوں نے سیب کی کاشت کی ہوئی ہے, سیب پیدا ہوتا ہے, اتنی خوشبو ہوتی ہے اس میں. آزاد کشمیر میں پھر حکومت کو ترجیح بنیادوں پہ اس طرح توجہ تو دینی سر پہلی بات دیکھیں نا, آپ جیسے یہ ہمارے دیرکوٹ کی بات کر رہے, ڈسٹرکٹ باغ کی بات کر رہے ہیں, سارا فروٹ آپ پونچھ میں جائیں تو ناشپاتی دیکھیں, آلو بخارا دیکھ لیں, سیب دیکھ لیں. آپ کوٹلی سائڈ, میرپور سائڈ اس پر طرف چلے جائیں, آپ پلندری کے اس سائڈ پہ جائیں, آپ نیلم میں جائیں, جی, کون سا ایسا فروٹ ہے جو موجود نہیں ہے. صحیح ہے. ٹراؤٹ مچھی جو دنیا میں مشہور ہے وہ موجود ہے. آپ لیپا میں جائیں تو اخروٹ ہے جو کہ ہاتھ سے ٹوٹ رہا ہے. تو یہ کاٹیج انڈسٹریز, ہماری خواتین پڑھی لکھی ہیں, ان کو کاٹیج انڈسٹریز دیں, یہ وولن کی انڈسٹریز دیں, جو کشمیری شال ہیں پوری دنیا میں مشہور ہیں, کارپیٹ ہے پوری دنیا میں مشہور ہے. تو آزاد کشمیر میں کیوں نہیں ہے؟ اس طرف دھیان ہی کسی کو کوئی نہیں ہے. ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ ہمیں کہیں سے کوئی این جی اوز آ جائے, کوئی فارن پروجیکٹ آ جائے, کوئی پاکستان سے امداد آ جائے, کوئی پاکستان ہمیں بجٹ دے دے. اگر یہ سوچ اور فکر ہم خود رکھے کشمیری, بیسیکلی جو سیاسی ورکر ہیں, جو آپ کے جو تھنک ٹینکس ہیں, جو ڈاکٹر ہیں, پروفیسر ہیں, حکومت ہے, بیسیکلی حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں سر کہ حکومت کے ساتھ ساتھ آپ جتنے آزاد کشمیر کے سیاستدان ہیں, آپ لوگوں کا بھی فرض بنتا ہے کہ آپ سر جوڑیں, چونکہ جس طریقے سے بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے, آپ نے خود حکومت میں رہ کے یونیورسٹیز, میڈیکل کالجز کی بات کی کہ ہم نے بنائے, یہ دعویٰ بالکل درست ہے, آپ نے یہ چیزیں بنائی ہیں. اور ان یونیورسٹیوں سے جب آپ ماسٹر کر کے ہمارے بچے نکلتے ہیں تو ان کے لیے روزگار کے آگے مواقع نہیں ہے. تھنک ٹینک جب ہوگا تو وہ توجہ دے گا, تو تب جا کے دیکھیں نا, جو میں نے پہلے آپ سے کہا کہ یہ جو کیوبا سے جب ڈاکٹر انجینئر, تو میں نے یہ سارا کنسرٹ وہیں سے لیا, اور میں نے ذہنی فکری, اس میں منسٹر تھا 2005 میں, تو میں نے کہا اس کے بغیر 70 سال آپ کے سامنے یہاں کچھ نہیں تھا, وہ کیا. ابھی بھی اللہ موقع دے, میں نے آپ سے عرض کی کہ ٹوٹل 1 سال کا پروجیکٹ ہے. آپ جتنے پڑھے لکھے نوجوان ہیں, آپ ان کو بٹھائیں, ڈسکس کریں, ان کی ریکوائرمنٹ پوچھ لیں, اور فائنانس کریں, ان کو آپ قرض حسنہ دیں, ان کو لون دیں, اور ان سے ایک ٹائم فریم کر لیں. ہر کوئی آپ کمائے گا پیسے دینے کے لیے تیار ہے, اور روزگار بھی دیں گے.
ہر وہ چیز جو پاسبل ہے ہمارے یہاں آل ویدر بھی ہے، سیزن میں ملتے ہیں. آپ کی ساری ہماری جو خوراک کا سلسلہ سارا پورا ہو سکتا ہے میرپور ڈویژن سے. صحیح ہے. سب سے زیادہ ایکسپورٹ ہم کر سکتے ہیں پونچھ ڈویژن سے، کیونکہ جو پھل فروٹ ہے میں نے اپنے ایک وقت میں جب میں نے کوشش کی تھی کہ آلوچا کچا آلوچا جو ہے نا وہ زیادہ باہر بھیجا جائے، اور وہ یو اے میں بہت ڈیمانڈ تھی اس کی، اور ابھی بھی ہے. ابھی بھی آپ کے پاس جو سیب ہے، ناشپتی ہے، اس کی بہت ڈیمانڈ ہے. آپ کے پاس ڈرائی پورٹ میرپور میں اگر ہو جائے تو ہمارے مسئلے سارے حل ہو سکتے صحیح ہیں. بات ہے، بالکل صحیح ہے. اچھا، جو آپ نے میرپور ڈویژن کی بات کی، وہاں سب سے زیادہ اگر لوگ ہیں تو وہ آباد ہیں. ان لوگوں کو انوالو کرنے کی ضرورت نہیں ہے جس طرح ٹورزم کی ہم بات کر رہے ہیں؟ سر دیکھیں ہمارے یہاں بیڈ لک کیا ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں تاکہ پتہ چلے آپ کے توسط سے پوری دنیا کو اور آزاد کشمیر کے لوگوں کو اور پاکستان کے خاص کر کے. ایک کنسپٹ ہوا جناب، انہوں نے ٹی پلانٹیشن کی بات کی آزاد کشمیر حکومت نے ایک وقت میں. ٹھیک ہے. یہ عباس پور اور تولی پیر کا میرا ایریا تھا اور یہ حلقہ دوسرا نیازی صاحب کا. 90 سال کی لیز دے دی اور وہاں 5% بھی کام نہیں ہوا. اور ایسا ایگریمنٹ کیا گیا جو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہم ذمہ دار تھے، جن کے بھیڑ بکری بھینس گائے تھی، جن کا روزی روٹی وہی تھی، وہ بھی انہوں نے جنگل جانا بند کر دیا. تو بعد میں مشکل سے میں نے ان کی جان چھڑائی، مگر کاغذات انہی کے پاس موجود ہیں. وہ بینکوں سے لوگ لون لینے کے بعد سروانے کو تیاری کوئی نہیں ہوتا. نیلم میں نے سنا تھا ایک وقت میں کہ جی انہوں نے بہت بڑا طوفان کیا جی، ڈائمنڈ اور روبی اور یہ وہ کمپنی تھی کوئی اس کی کینیڈا کی تھی، یورپ کی، وہ گئے کانٹریکٹ کیا، ایگریمنٹ کیا اس کے بعد نظر ہی کوئی نہیں آیا. آج کل یہ کہہ رہے ہیں جی ہم ٹوریزم وہ بنا رہے ہیں. ان سے پوچھے کہ جو آپ کے پاس اس سے پہلے 30-40 کروڑ روپے سرکار کے پیسے خرچ کر کے تو یہ جو ریسٹ ہاؤس بنے تھے سٹارٹنگ میں، یہ جو بنے ہوئے وہ چھوٹے چھوٹے 2-3 کمرے سارے آزاد کشمیر میں، اس کا کسی کو خواب خیال نہیں ہے. دروازے سارے بند ہیں. یہ ٹورسٹ کے تھے سارے، ٹورسٹ پوائنٹ جو تھے انٹری، وہاں کسی کو دیا نہیں. اب نیب کہتے ہیں ہم نیا کوئی پروگرام لا رہے ہیں تو ڈپارٹمنٹ کے اوپر ڈپارٹمنٹ لانے چاہتے ہیں، اور اس کا پتہ نہیں کہ اگر ان سے جو کل کوئی بات ہوگی تو وہ نظر بھی آئیں گے یا نہیں آئیں گے، یا ان کی نیت کیا ہے، وہ کہاں سے آئے ہیں. اور ہم جو پبلک ہے ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے. دیکھیں نا، کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جو بھی کوئی حکومت ہے وہ کشمیر کی ہے، آپس میں اتفاق اتحاد، اچھی سوچ، اچھی فکر سے بات کرنی چاہیے. ہمارے یہاں یہ چیز نہیں ہے، ضد ہے، انا ہے، تنقید ہے، یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. لیکن جو اس فیلڈ کے اندر کام کرتے ہیں، جس طرح میں نے بہت سارے علاقوں میں دیکھے، باغ میں بھی دیکھے، اسی طرح چمیاٹی کی ہم نے بات کی، وہاں فارمر ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کی ضرورت نہیں ہے کہ باقی لوگ بھی دیکھ کے اس طرف توجہ دیں؟ سر آپ کے سامنے یہ ملوٹ میں صدا رشید ہے، ملوٹ جی آپ کے سامنے ہی ہے نا، اس کی زمین کتنی ہے اور اس کی انکم کتنی ہے، یہی ہے، محنت سے ہے نا. اس پہ لوکل اس نے خود بھی دھیان دیا اور گورنمنٹ نے، اور ساری چیزیں آئی ہیں. بالکل. مطلب آپ ہیں، میں ہوں، سارے جو لوگ کرنے والے کام ہیں. دیکھیں اس پہ کوئی عیب نہیں ہے. میں نے تجربہ، اللہ نے کرم کیا کہ میں چائنا گیا، میں اس ٹور پہ کوئی سرکار کے ٹور پہ نہیں گیا، اپنی محنت مزدوری، اپنی بزنس انڈسٹریز کے لیے. تقریباً 70-80 سال کے بوڑھے جو تھے وہ بیل ہمارے طریقے کے پرانے ایگریکلچر میں کام کر رہے ہیں. الیکشن میں تو آپ نے بھی یہ کیا ہے. نہیں، میں ابھی بھی کرتا ہوں. میں ابھی بھی جانور میرے پاس ہے، میں گاؤں میں جاتا ہوں، بیٹھتا ہوں، کام کرتا ہوں، اپنے سب لوگوں کو بولتا ہوں کہ آج سے کوئی عیب نہیں ہے. دنیا کا ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کے آج تک جو شخص اپنے ہاتھ سے کمائی کرے گا، کام کرے گا، وہی ٹھیک رہے گا. لیکن وہ جو تصویر تھی آپ نے بیلوں والی، وہ تصویر جس طرح وائرل ہوئی، آپ کو لوگوں نے رول ماڈل کے طور پہ اپنایا، آپ الیکشن بھی جیتے اس تصویر کے بعد کی بات ہے، تو لوگ اس طریقے سے پھر اپناتے کیوں نہیں ہیں یہ کام؟ سر دیکھیں، میں اپنے گاؤں کی بات، میرے اپنا وہ ذاتی کوئی باہر کے لوگ میرے اپنے رشتہ دار تھے، میں اپنے گھر میں جا رہا تھا گاؤں میں نارمل، تو دیکھا میرے وہ لڑکے تھے نوجوان، ان کو خوش کرنے کے لیے صحیح بات بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے، تاکہ اور بھی بہت تھے، تو میں نے کہا یہ نوجوان نسل کو اس ٹریک پہ چلاؤں. ٹھیک ہے. تو میں اتر کے میں نے کہا یار یہ مجھے بھی دو، وہ حال چلایا، وہ حال چلانا شروع کر دیا. تاکہ دیکھیں ہر وہ میں کوشش کرتا ہوں جس سے نوجوانوں پر اچھا اثر پڑے. صحیح ہے. احترام کا، اخلاق کا. پروٹوکول میں گیا، دنیا ساری جانتی ہے. میں جا کے راستے میں دیکھا یہاں 10-15 فیملیز ہیں، یا بچے ہیں یا بچیاں ہیں،
या जो भी लोग हैं खड़े, मैं वहाँ खड़ा हो जाता हूँ, उतर के मिलता हूँ, सलाम करता हूँ, खैरियत, ताकि उनको पता चले। लेकिन सरदार साहब ये आप समझते नहीं हैं कि चूँकि आप लोग जो सियासतदान होते हैं, आप लोगों के फॉलोअर्स होते हैं, लोग आपको पसंद कर रहे होते हैं, हमें एहसास है आप लोगों के पास इस तरह का टाइम भी नहीं होता है, बिज़ी बहुत होते हैं, लेकिन ये ऐसा हो नहीं सकता कि ज़राअत के हवाले से आप जैसे सियासतदान उस तरफ ख़ुद ज़मीनों में प्रैक्टिकली जाके इस तरह के सब्जियाती फार्म बनाएं ताकि लोग देखें कि सरदार याकूब साहब ने ये फार्म बनाया तो हम क्यों नहीं? असल बात यह है, कोई दुनिया की मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जब तक वो अपने हाथ से काम ना करे। ये हम बजा के बाजारों में कोई अमेरिका की सियासत कर रहा है, कोई यूरोप की कर रहा है, कोई कहीं की, दुनिया की फिक्र हमारे से। हमें कश्मीरियों को फिक्र करनी चाहिए कश्मीर के हवाले से। पाकिस्तान हमारा मुल्क है, हमारा बेस है। अगर अली सोजल के बाजार में बैठ के अमेरिका की सियासत डिस्कस हो रही है तो ये खराबियों कुछ बहुत ज्यादा हुई है मेरी वजह से भी, मैं भी उसका, चूंकि मैंने हर गरीब आम आदमी को बैरून मुल्क बेअंदाज भेजा, ठीक है, कोशिश की कि लोगों को रोजगार मिले, लोगों के बच्चे पढ़ लिख जाएं। देखिए ना, एक अच्छी सोच थी, मेरे मुल्क तरक्की करे ताकि हम अच्छी जिंदगी गुजार सके। यही बात। अफसोस ये थी, अभी भी यही अफसोस हुआ कि उससे फायदा कम नुकसान ज्यादा हुआ। जो मोल दे सकते थे वो दे नहीं सकते। लेकिन आपने तो नौजवानों को रोजगार दिया ना। मैंने देखा ना, ये तो बात फैक्ट थी। मेरी सोच ये थी शुरू से लेके, चूंकि मैं खुद सेल्फ मेड था, खुद अपने हाथों से कराची में मजदूरी करता रहा, अखबार बेचता रहा, ये आम काम करता रहा। मैं कोई बड़े, मेरा बाप दादा कोई जागीरदार नहीं था। सही बात है। तो मैं तो कोशिश, आज भी ये कोशिश करता हूँ, आज भी गांव में जाऊं, जिस तरफ जाऊं, जिस जगह जाऊं, बैठा के लोगों को मैं बैठा के, मैं आज से 10 साल 15 साल पहले कह रहा था, पहले अल्लाह का मुझ पर करम भी है कि मैंने कहा देखो एक वक्त आना है, बेरोजगारी बहुत होगी और हम तरसेंगे, और अपने गांव, अपने हाथ से हमने काम छोड़ा हुआ है, यही है, और वो वक्त सामने आ रहा है। बिल्कुल सामने आ रहा है। आप समझते हैं कि आज़ाद कश्मीर की जो खूबसूरती है वो दरख्तों की वजह से है? जिस तेज़ी से दरख्तों की कटाई हो रही है, ये तवज्जो कौन देगा? आज़ाद कश्मीर के जो लोग हैं वो भी बेबसी की तस्वीर बने होते हैं, वो उनके सामने ये दरख्तों की कटाई जारी होती है, हुकूमत है उस तरीके से तवज्जो नहीं है। सर देखें, हर बिलियन ट्री मनसूबा एक सवालिया निशान सर सुने ना, हर काम हुकूमत नहीं करती, ना कर सकती है। ऐसे ही है, जब तक लोग नहीं पब्लिक, बिल्कुल ऐसे ही। जाती इंटरेस्ट, मैं अपनी जमीनों में, अपने एरियो में देखूं कि यहाँ दरख्त हैं या नहीं है। अगर फॉरेस्ट है, जंगलात हैं, तो वो उसकी हिफाजत करना लोकल लोगों का काम है। यही बात है। लोकल कमेटियां हमने ये की हुई है। मेरे एरिया में जाए, तोरी पीरी से नीचे सारे एरिया में, पूरे आज़ाद कश्मीर में, आप रावला पूरी पुंछ में जाए ना, अब जंगल क्यों हुआ? किसी दुनिया के किसी फर्द की कोई मैं हमायत नहीं करता जो जंगल काटेगा। तो जब हम असेंबली मेंबर इस बात को तय कर लें कि किसी करप्शन में हमने नहीं जाना है, सही है, किसी गलत आदमी की सपोर्ट नहीं करनी है, तो नेचुरली हालात सारे ठीक हो जाएंगे। कमी कोताहियां डेफिनेटली हैं, मगर लोगों को एहसास होना चाहिए। देखो सरदार साहब, जो जंगल का एक कानून बना हुआ है दरख्तों की कटाई के हवाले से, डोगरा दौर का वो कानून है, वो इतना सख्त है, उस पर अमल दरामद क्यों नहीं होता? अगर उस पर अमल दरामद सही मानों में हो जाए तो दरख्तों की कटाई भी नहीं हो सकती। देखें, एक वक्त था, हमारे जो थे फॉरेस्टर थे, रेंज अफसर थे, DFO थे, कंजर्वेटर थे, आप यकीन कर लें कि उनकी औलाद आज खुश है, खुशहाल है। वो एक एक दरख्त की हिफाजत करते थे। DFO सही है, फॉरेस्ट नॉर्मल, आज से 20-25, वहां ये दौलत का कंसेप्ट नहीं था। यही बात है। आज कंसेप्ट आ गया कि नई गाड़ी ले लो, बड़ी गाड़ी ले लो, बड़ा मकान बन जाओ, हम बड़े बन जाएंगे। इससे लोग बड़े नहीं होते, सही बात, कैरेक्टर से बड़े होते हैं। हमारे यहाँ दौलत की, इसके पीछे लोग पड़ गए। हलाल हराम का की तरफ देखा जाए तो ये हमारा कंसेप्ट नहीं था। आप मुलाजम सरकार के हैं, वो 5 मिनट पहले आए, 5 मिनट बाद में जाएं, हाथ से काम करें, कोई ऐब नहीं है। जब जाएं तो बिजली के सारे स्विच बंद कर दें। यही बात है। मतलब ये चीजें सफाई आप वाशरूम पे देखें, खुद जाके देख लें। यही है, हमें घरों में काम करते हुए भी शर्म है। तो जो मुल्क आप ये देखें ना, फॉरनरों को, इनके अब क्या है, वो सारा काम अपने हाथ से करते हैं। यही बात है। तो यहाँ देखें, छोटा सा वो एक आम मजदूर होगा, उसके भी आप, वो भी कोशिश करेगा कि मैं घर का काम अपने मजदूर से करवाऊँ। यही बात है। प्रॉब्लम है, हम ज़हनी तौर पर हमें सोच
बिल्कुल सही। तामीराती होनी चाहिए। सरदार साहब, एक जो टूरिज़म के हवाले से हम चलते चलते कि टूरिज़म ही वाहिद वो इंडस्ट्री बन सकती है आज़ाद कश्मीर में जिसकी वजह से आज़ाद कश्मीर में रेवेन्यू बेपनाह इजाफा हो सकता है रेवेन्यू में। आप समझते नहीं हैं कि आज़ाद कश्मीर में आगामी बुनियादों पे इस पे काम करने की ज़रूरत है, प्राइवेट सेक्टर को इन्वॉल्व करने की ज़रूरत है? अल्लाह का शुक्र अदा करें, कोई किसी को क्या दे सकता है मगर अप्रिशिएट या शाबाश कहना चाहिए। सही है। आप एंकर हैं या आपकी टीम है तो शाबाश कहते हौसले बढ़े। इस याकूब खान ने, इसके मिनिस्टर ने 2009 में कराची के रेलवे स्टेशन पर, मुल्तान के रेलवे स्टेशन पर, सही बात है। फैसलाबाद, लाहौर कहा चलो कश्मीर चले, जन्नत नज़ीर। ठीक है। उसके बाद तो टूरिज्म का ये फ्लो हुआ, लोग टूरिज्म की तरफ आए। पहले क्या था, यहाँ आते हुए लोग कहते कि पता नहीं क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही। आज भी आप कहते हैं प्राइवेट, आज़ाद कश्मीर के लोग जो दुनिया में करम है उन पर सबसे अमीर लोग हम हैं। आप आज़ाद कश्मीर के लोगों को लाएं, बिजनेसमैनों को लाएं, बैठ के डिस्कस करें, हर इन्वेस्टमेंट करेंगे। हर दुनिया का बड़े अच्छे अच्छे लोग हैं, मैं नहीं कहता, मैं तौबा अल्लाह किसी के बारे में कोई है, जो दुनिया का कोई है। कई लोग मेरे पास आते थे ना, यही है। तो मैं उनसे पूछता था आके ऐसे से मुझसे बात करें, बड़ी गाड़ी हम ये कर देंगे कश्मीर में, वो कर देंगे। तो मैंने कहा ग्रैया पहले अपने घर के जा, तो कम बात ये नहीं होती। सही है। देखें ना, ये इंटरेस्ट आज भी, आप एयरपोर्ट, इंटरनेशनल एयरपोर्ट नोटिफिकेशन हुआ मीरपुर का, आप बनाएं, पूरे कश्मीर के दुनिया के लोग इन्वेस्टर तैयार हैं यूके से आके लगाने के लिए। बाहर के आप ढूंढें, वो उनको भी वेलकम। आप फॉरनर को इजाज़त दें, फॉरनर को उनसे आप यहाँ के बैठता बंदा इस्लामाबाद में 15 दिन कि जी आपको कोई परमानेंट मिलेगा तो आप कश्मीर जाएंगे, तो टूरिस्ट थोड़ी होता है। सही बात है। टूरिस्ट के लिए तो आप खुला माहौल रखें, आसानियां पैदा करें। बिल्कुल सही है। बहुत लोग शुक्रिया इन्वेस्टर तैयार हैं इन्वेस्ट करने के लिए, मगर इन्वेस्टर ऐसा हमें सादा भी इतना कोई ना समझे कि आज़ाद कश्मीर में आके ज़मीनें अच्छी अच्छी दे के वो लीज लेके वो अपने लिए वो काम हम नहीं करने देंगे। सही बात है। आज़ाद कश्मीर के लोग फ़ायदे की बात करेंगे। फ़ायदे की बात। बिल्कुल सही है। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपने प्रोग्राम देखा। और आज़ाद कश्मीर की खूबसूरती को अगर बचाना है तो जंगलात को बचाना होगा, दरख्तों की कटाई को रोकना होगा, और आज़ाद कश्मीर में बेरोज़गारी का ख़ात्मा करना है तो फिर ज़राअत और टूरिज़म ही वो वाहिद महकमे हैं जिन पर तवज्जो देनी होगी, ताकि आज़ाद कश्मीर की जो खूबसूरती है उसमें निखार भी आ सके और आज़ाद कश्मीर में बेरोज़गारी के बढ़ते हुए अंसर को भी रोका जा सके। इसी के साथ ही राशिद याकूब खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।